आदाब नाजरीन, मैं MS अली, आप देख रहे हैं क्राइम कंट्रोल न्यूज़। आइए देखते हैं ये ख़ास खबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप सभी हजरात जानते हैं कि अभी सरफराज खान साहब ने जो आप हजरात से मुतालबा किया है कि इंशाअल्लाह ताला आप बेफ़िक्र रहें, अहले सुन्नत वल जमात हक़ पर है। सरकार की नालन पाक के सदक़े में अभी तो ये मुनाज़रे अभी तो शुरू हुए हैं। ऐसे तो इंशाअल्लाह ताला हम सैकड़ों मरतबा जो है इन लोगों को इंशाअल्लाह सरकार की अज़मत पर जो भी गुस्ताख़ रसूल होगा, जो सरकार की अज़मत, जो भी गुस्ताख़ औलिया होगा, जो अहले बैत की अज़मत, जो भी औलिया का गुस्ताख होगा, जो औलिया अल्लाह की अज़मत को घटाना चाहेगा, हम उसको मुँह तोड़ जवाब देते रहेंगे। हम उसको बराबर जो है चटनी चटाते रहेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। और मैं आप तमाम ही हजरात से बस एक ही गुजारिश करता हूँ कि झूठी अफवाहों पर तवज्जो ना दीजिए। अभी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है जिसमें हमारे कई चैनल्स वाले, कई जो है लोग हमारे तशरीफ़ लाए थे। हमने उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए सारी चीज़ों का खुलासा किया है। इंशाअल्लाह ताला वो आपको जब मिल जाए तो उसको आप वायरल करें ताकि अहले सुन्नत वल जमात के दुश्मनों को जो है अपनी ज़िल्लत अपनी आँखों से देखने का मौका मिले। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात इंशाअल्लाह उन वीडियोस को वायरल करेंगे। और सरफराज खान साहब हमारे अपने अजीज़ हैं, ये हमारे चाहने वाले हैं, ये हमसे मोहब्बत करते हैं और हम इनसे मोहब्बत करते हैं। इस किस्म के कोई जो है इनके ताल्लुक़ से गलत कमेंट ना करें। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह हम सबको नेक तौफीक और हिदायत अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम प्यारे आका रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल औलाद पर। मैं मोहम्मद सरफराज ख़ान ग़ुलामान मुस्तफ़ा कमेटी का सदर हूँ। मैं आज हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ आलिम दीन, जो सुन्नियत की जान है, सुन्नियत की शान है, सुन्नियत की आन है, हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अहमद नक्शबंदी साहब क़िबला के पास आपके घर पे हाजिर हूँ। कुछ दिन से मौलाना के अगेंस्ट में एक वीडियो वायरल हो रहा, बिहारी जो मुजफ्फ़र बिहारी मदीना शरीफ में रहता, उन्हें जो भी सुन्नतुल जमात के आलिम दीन जाते, वो बिहारी का एक ही काम है कि क्रिटिसाइज़ करना। जो भी सुन्नतुल जमात के आलिम दीन जाते उनके ख़िलाफ़ पकड़ना उनको और उनको छेड़ना, ज़बरदस्ती छेड़ना। और ऐसे आलिम दीन जो मदीने शरीफ को गए तो अपनी ज़बान से कुछ नहीं बोलते, इस वजह से कुछ नहीं बोलते कि वो बारगाह ऐसी बारगाह है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि वहाँ पे ज़ोर से आवाज़ से बात करना भी गुनाह है। तो इस वजह से मौलाना जो है वहाँ पे बात करना भी मुनासिब नहीं समझ रहे थे उनसे, तो उन्हें ज़बरदस्ती मौलाना को पकड़ के एल फैल ये वो बोला। बहरहाल मौलाना जो है वहाँ पे सरकार की इजाज़त लेके मौलाना जो है उसको इतना सबक सिखाए कि जो है उन्हें इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम किसी आलिम दीन को नहीं पकड़ेंगे। और दूसरी चीज़, मौलाना के ख़िलाफ़ जो है हैदराबाद के चंद आलिम दीन नौज़बिल्ला चंद जो है मुनाफिकीन मौलाना के ख़िलाफ़ एल फैल बक रहे हैं। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि ये औरतों की ऐसी लड़ाई लड़ना छोड़ दीजिए। आप अगर मर्द की औलाद है तो सामने आइए, मौलाना के साथ हम लोग भी हैं, ग़ुलामान मुस्तफ़ा कमेटी खुद साथ है। आप अगर मर्द के बच्चे हैं तो सामने आके मुकाबला करिए। यकीनन मौलाना जो है जंगे बदर, जंगे ओहद और जंगे खैबर याद दिला देंगे, ये मेरा दावा है। इंशाअल्लाह ताला जंगे बदर, जंगे ओहद और जंगे खैबर याद दिला देंगे, ये हमारा दावा है। मौलाना की ऐसी अजीम शख्सियत को जो है आप अहल फैल बक रहे हैं। अल्लाह ताला आपको, मेरी दुआ है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में आपको हिदायत दे। और जो है मेरे ख़िलाफ़ भी जो है, मैं मौलाना के फेवर में एक वीडियो वायरल किया था तो जो है मेरे ख़िलाफ़ भी शुरू हो गए। तो मैं ये बोल रहा था, आप बोलने से कुछ नहीं होगा। इंशाअल्लाह सुन्नियत जिंदाबाद, सुन्नियत हमेशा आबाद रहेंगी, सुन्नियत हमेशा बरकरार रहेंगी। ऐसे आलिम दीन के कदमों के पास बैठ के ही हम जो है थोड़ी बहुत जो है इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखे हैं। और हमारे से अगर घसींगे तो यकीन जानिए हम छोड़ेंगे नहीं। हमारे ऐसे आलिम दीन ये सिखाए कि भाई किसी को छोड़िए मत, और कोई हमारे छेड़े तो हम उनको छोड़ेंगे नहीं। बस यही मेरा छोटा सा पैगाम है। हम तमाम ग़ुलामान मुस्तफ़ा कमेटी के जो है अरकान, सैयद असलम जनरल सेक्रेटरी, वाइस प्रेसिडेंट अब्दुल बारी साहब, सिराज साहब, तमाम आए हुए हैं। मौलाना की भी गुलपशी करें। और मैं मौलाना से फिर एक बार ख्वाहिश करता हूँ कि वो बिहारी जो मुजफ्फ़र बिहारी है उसको कैफर किरदार तक पहुँचाइए। आपकी इस आवाज़ के ज़रिए जो है दूसरे आलिम दीन सेफ रहेंगे। बस यही मुतालिबा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अल्हम्दुलिल्लाह सरकार पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नालन पाक के सदक़े व तुफ़ैल से मैं मोहम्मद अहमद नक्शबंदी जो 15 दिन के उम्राह टूर पर उम्राह शरीफ के लिए तशरीफ़ ले गया था, हमारी रवानगी यहाँ से 5 अक्टूबर को हुई थी और 19 अक्टूबर को हमारी वापसी हुई है। कल दोपहर, आज जो 20 अक्टूबर है, हम जो है अल्हम्दुलिल्लाह 19 अक्टूबर को यहाँ वापस हुए हैं। तो इस 15 दिन के दौरान में मदीने शरीफ में बिलखुसूस जो हालात हुए हैं, जिसके मुताल्लिक़ आवाम के अंदर गलत अफवाहें फैलाई गई है, झूठा प्रोपोगंडा किया गया है और जो जुल्म व ज़्यादती हमारे ऊपर हुई है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसके मुताल्लिक़ हम यहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाए हैं, जिसमें हैदराबाद के जो है मुख्तलिफ़ चैनल के लोग फ़िलवक़्त हमारे सामने आए हुए हैं और हम उनसे उस मैटर पर जो आवाम के अंदर बहुत ही बुरी तरीक़े से जिसको झूठा प्रोपोगंडा करके फैलाया गया, उस पर हम डिस्कस करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस को यहाँ बुलाया गया है। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अब प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमसे जो आप हज़रात सवाल करेंगे, हम इंशाअल्लाहु ताला उसके जवाबात आपको देने की सआदत हासिल करेंगे। और हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इसको आप अच्छी तरीक़े से वायरल करें ताकि आवाम के दरमियान में पाई जाने वाली कशीदगियों, आवाम के दरमियान में पाई जाने वाली बेचैनियों को ख़त्म किया जा सके और झूठा और जो ज़लालत वाला प्रोपोगंडा चल रहा है, जो बिलखुसूस जो है गुस्ताखाने रसूल की तरफ से आम हो रहा है, हम उस प्रोपेगंडे का जवाब देना चाहते हैं और उसको हम जो है आवाम के सामने वाज़ेह अंदाज में बयान करना चाहते हैं। तो पूछना चाहते हैं, आपकी गिरफ्तारी के ताल्लुक से इंडिया एम्बेसी का लेटर जो वायरल हुआ, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? देखिए, सबसे पहली चीज़ आप अच्छी तरह ये बात समझ लें कि वो जो लेटर है, मैं उस लेटर को एक मुद्दा बनाकर मैं हमारे हैदराबाद के तेलंगाना के कमिश्नर ऑफ पुलिस मिस्टर अंजनी कुमार साहब को बराह रास्त मुखातिब होना चाहता हूँ कि आप ही के शहर में, आप ही के जो है इलाक़े में रहने वाले इस शख्स मोहम्मद अहमद नक्शबंदी के ताल्लुक़ से चंद लोग इतना बड़ा झूठा प्रोपोगंडा कर रहे हैं कि एम्बेसी के लेटर को बिल्कुल नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक गलत 100% गलत यूज़ किया गया। वो लेटर में जो इंडिया एम्बेसी के लेटर पे जो लोगो लगा हुआ है, उसका मुकम्मल तौर पे गलत इस्तेमाल हुआ है। उसके ऊपर जो सिग्नेचर आई हुई है एम्बेसी के पर्सन की, वो बिल्कुल गलत जो है सिग्नेचर जो है लगाई गई है। ऐसा कोई मामला हुआ ही नहीं कि इंडिया एम्बेसी ने मेरे लिए कोई जो है सऊदी एम्बेसी से रिक्वेस्ट की हो या मुझे गिरफ्तार किया गया हो या फिर जो है नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक इस लेटर की नौबत आई हो। ये बिल्कुल झूठ है। आप उस लेटर पर देखें, बाज़ाब्ता तौर पे जो है एम्बेसी का जो है लोगो लगा हुआ है, इंडिया का सिंबल लगा हुआ है। एक इतना बड़ा ये क्रिमिनल माइंड और इतना बड़ा टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में से ये एक एक्टिविटी है कि ये लोग इतना गलत तरीके से इंडिया के नाम को, इंडिया के लोगो को, इंडिया के सिंबल को, इंडिया के एक एम्बेसी के पर्सन की सिग्नेचर को जो है झूठ के लिए, जलालत के लिए, अपनी शरारत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। और ऐसे वक्त में मैं अंजनी कुमार साहब से, कमिश्नर ऑफ पुलिस तेलंगाना हैदराबाद से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, आप इसके ऊपर एक्शन लीजिए, आप इसको गौर करिए, क्योंकि ये अगर आप इसको, मैं आपके सामने वाज़ेह तौर पर जो है हमारी हैदराबाद पुलिस के सामने वाज़ेह तौर पर मैं ये बताना चाहता हूं कि इतना गलत झूठा लेटर बनाया गया है, इतना गंदे तरीके से जो है आपके सिंबल्स को, आपके पोजीशन को, एम्बेसी के लेटर को यूज किया गया है। और फिर उसके बाद अगर आप इस पर एक्शन नहीं लेंगे तो इसके अंदर क्रिमिनल माइंड लोगों की हिम्मत और बढ़ जाएगी, टेररिस्ट एक्टिविटीज में इजाफा होगा और जो है हैदराबाद का नाम पूरी दुनिया के अंदर बदनाम होगा। और ये जो आप कह रहे हैं कि इसके अंदर सऊदी गवर्नमेंट को भी बदनाम किया जा रहा है कि सऊदी गवर्नमेंट ने अहमद नक्शबंदी साहब को गिरफ्तार किया, ये दोनों गवर्नमेंटों को भी बदनाम किया जा रहा है। यहाँ के लोगों के साथ ये आपकी सिर्फ एक छूट देने का नतीजा है। हम ये कहते हैं कि साइबर क्राइम का मामला है, साइबर क्राइम का मामला है, साइबर क्राइम का मामला है तो साइबर सेल बनाया गया है सिर्फ ऐसे लोगों को जो है मजबूती के साथ पकड़ने के लिए जो आपके साथ इतना गलत सुलूक कर रहा है। हुकूमत तेलंगाना और हुकूमत जो है इंडिया को बदनाम किया जा रहा है। आप ये गौर करके देखें, ये जो बनाया गया है एम्बेसी ऑफ इंडिया, एम्बेसी ऑफ इंडिया, इसके अंदर इंडिया एम्बेसी का नाम यूज हुआ है। ये देखिए आप, ये हमारा इंडिया का सिंबल है। इस इंडियन
انڈیا ایمبلم کو جو ہے آپ یہاں پر یوز کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد ریکویسٹ ٹو ریلیز ایکسپیکٹ بول کے یہاں پر جو ہے آپ اس کو وہ کر رہے ہیں. اس طریقے سے پھر یہاں پر جو ہے ہمارے جو ہے سمبلس کو یوز کیا گیا ہے, باضابطہ طور پہ سگنیچر ہو رہی ہے, انڈیا کا اسٹیمپ یوز کیا جا رہا ہے. اور اس کے بعد بھی اگر آپ اس کو یہاں پر منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کر کے جو ہے آپ کا اس کو بنایا گیا لیٹر, اگر آپ اس کے اوپر ایکشن نہیں لیں گے, اتنے بڑے ثبوت کے بعد, اتنی بڑی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے بعد, اتنے بڑے جو ہے جھوٹ, ضلالت, شرارت کی حد ہونے کے بعد بھی اگر انڈیا اور حیدرآباد کی, تلنگانہ کی پولیس اگر ان چوروں کو نہیں پکڑتی ہے, ایسے کرائم کرنے والوں کو اگر نہیں پکڑتی ہے, تو اس کے اندر ہر گندے کام کرنے والے کی ہمت بڑھ جائے گی. میں دوبارہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. ایسا کرنے والا جعلی پاسپورٹ بھی بنا سکتا ہے, ایسا کرنے والا جعلی جو ہے دستاویزات بھی بنا سکتا ہے, جعلی سرٹیفکیٹس بنا سکتا ہے. کتنی طریقے سے آج لاکھوں لوگ اس لیٹر کو دیکھ کر حیدرآباد سے لے کر سعودی عرب, مدینہ منورہ تک پریشان ہیں کہ یہ آپ کے ساتھ یہ کیا ہو گیا ہے. نعوذ باللہ, جبکہ اس لیٹر سے کروڑوں میل دور تک ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ایمبیسی کا کوئی تعلق ہے. اس کو غلط یوز کیا گیا, اس کا جھوٹا دھوکہ دہی ہے, یہ فراڈ ہے. میں بالخصوص انجنی کمار صاحب سے پھر ایک بار میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر ایکشن لیجئے, اس کے اوپر ایکشن لیجئے, یہ جو لوگ غلط پروپوگنڈے کر رہے ہیں. حالانکہ ہمارے پاس ایک لیٹر اور بھی ہے, یہ ایکچوئل لیٹر ہے ایمبیسی آف انڈیا کا. یہ انڈین ایمبیسی کا ایکچوئل لیٹر ہے, وہ اس طریقے سے ہوتا ہے, باضابطہ طور پہ اس میں ڈیٹ ہوتی ہے. میں نے جو پہلا بتایا نہ اس میں ڈیٹ ہے, نہ اس میں میرا نام صحیح ہے, میرا نام بھی اس کے اندر صحیح نہیں ہے. اس کے اندر میرا نام احمد نقشبندی لکھا ہوا ہے, میرا نام ایکچوئل آفیشیل نیم احمد نقشبندی نہیں ہے. دوسری چیز کے اندر ڈیٹ نہیں ہے. تیسری چیز یہاں پر یہ جس پرسن کی سگنیچر ہے اس کا نام نہیں ہے. چوتھی چیز کی جو یہ جو لیٹر ہے یہ بالکل تھرڈ کلاس لوکل جو ہے لینگویج میں لکھا ہوا ہے. یہ ہوتا ہے ایکچوئل ایمبیسی کا لیٹر جس کو یہ ہے. مگر میں اس کو اس لیے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ کو میٹر اور لیٹر ہیڈ کیسا ہے ایمبیسی کا یہ پتا چلے. یہ کسی اور کے تعلق سے ہوگا, مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں صرف پیٹرن بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ ایمبیسی کا لیٹر کیسا ہوتا ہے. لیٹر ہیڈ ایمبیسی کا ایسا ہوتا ہے, اس کا میٹر سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس لیے نبوی میں آپ نے ان لوگوں سے مناظرہ کیوں کیا؟ دیکھیے, آپ نے جو سوال کیا مسجد نبوی شریف میں آپ نے ان لوگوں سے مناظرہ کیوں کیا, پہلی بات میں واضح انداز میں کہتا ہوں, ہم نے مناظرہ نہیں کیا. ہم مسجد نبوی شریف میں ہفتے کے دن پہنچے صبح 11 بجے سے لے کے 9 بجے رات تک ہم مسجد نبوی شریف میں تھے. ہم عبادات میں, ذکر و اذکار میں, وظائف میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کے پاس مسجد نبوی اصحاب صفہ کے چبوترے کے پاس ہم بیٹھے ہوئے رہے پورا دن بھر. جب ہم رات میں واپس ہو رہے تھے, ہم اپنی ہوٹل کے لیے روانہ ہونا چاہتے تھے کھانا کھانے کے لیے, جب ہم نکل رہے تھے تو وہاں پر 10 سے 12 لال رومال والے متوے آلریڈی پہلے سے ہمارا انتظار کر رہے تھے تاکہ احمد نقشبندی ملے گا, ہم اس کو پکڑیں گے, ہم اس سے سوالات کریں گے, ہم اس سے مناظرہ کریں گے. اور جب میں نے ان کو دیکھا تو میں نے چاہا کہ یہ کسی قسم کی کوئی یہاں پر, کیونکہ یہ سرکار کا شہر ہے, یہ مسجد نبوی ہے, ہم یہاں پر کسی سنی وہابی, سنی اہل حدیث نام کا ہمیں کوئی جھگڑا نہیں چاہیے. میں اپنی منڈی پلٹا کر نکل رہا تھا ان کو دیکھنے کے بعد, لیکن اس کے باوجود بھی ان کی طرف سے 2 لوگ, آپ مسجد نبوی شریف کا پورا ویڈیو منگا کر آپ دیکھ سکتے ہیں, 2 لوگ ان کی طرف سے آئے اور پیچھے سے مجھے آواز دیا, جبکہ میں باب بلال تک آ چکا تھا. انہوں نے آواز دیا کہ شیخ نقشبندی صاحب. میں ان کی آواز سن کے پیچھے پلٹا, انہوں نے سلام کیا, میں جواب دیا. پھر اس کے بعد وہ مظفر بہاری جو سعودی عرب گورنمنٹ کو بدنام کرنے کی منظم سازش چل رہا ہے, وہ مظفر بہاری پیچھے سے آیا اور میرا ہاتھ پکڑا کر کے مجھے مسجد نبوی شریف کے فرسٹ فلور پر لے جانے لگا آفس میں. میں نے کہا نہیں, میں آپ سے تنہائی میں بات نہیں کروں گا, میں آپ کو پوری پبلک کے سامنے بیٹھ کے بات کروں گا, مسجد نبوی شریف میں بیٹھ کے بات کروں گا. تو آپ بتائیں کہ میں اپنی طرف سے اس میں پہل کہاں کیا, وہ لوگوں نے پہل کیا. جب وہ مجھے لے گئے, اس کی ویڈیو میرے پاس پوری موجود ہے, میرے پاس پوری ویڈیو موجود ہے. انشاءاللہ العزیز میں اس کو وائرل کروں گا تاکہ آپ اس میں دیکھیں گے. اس کے بعد ان لوگوں نے مجھ سے نعوذ باللہ من ذالک جب سوالات کیا, اس میں سرکار کی گستاخی ہو رہی تھی, اولیاء اللہ کی گستاخی ہو رہی تھی, بزرگان دین کی گستاخیاں ہو رہی تھی. ایسے منحوس سوالات کیا, میں نے بانگے دہل ان کا جواب دیا. ایک جواب ان کو میں نے ایسے دیا
کہ وہ زندگی بھر مرے دم تک وہ اپنا ویڈیو وہ وائرل نہیں کر سکتا، کیونکہ پہلی مرتبہ مظفر بہاری کو چٹنی چاٹنے کا موقع ملا جب وہ ذلیل ہوا. حتیٰ کہ جب میں نے خود کہا ہمارے بچوں کو بیٹے ویڈیو بناؤ، جب بچے ویڈیو بنانا شروع کرے، جب اس کے بعد ویڈیو بنی، اس کے بعد جب وہ لوگ اس کو جو ہے وائرل کرنا چاہتے تھے، لیکن اسی وقت جب مناظرہ ختم ہوا مظفر بہاری رسوا ہوا، یہاں تک کہ لوگ جو وہاں پر جمع ہو گئے تھے انہوں نے کہا کہ جو ہے جب یہ بھاگنے لگا اٹھ کے تو لوگوں نے کہا مظفر بہاری بھاگ رہا ہے، بھاگ جا رہا، لال رومال بھاگ جا رہا، لال رومال بھاگ جا رہا، اسی لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی تھی. تو اس کے بعد یہ شخص پولیس کو بلوایا، ہمارے جو لوگوں نے جو ہے ریکارڈنگ کی تھی ان کو پکڑ کر یہ شخص نے ان کے ریکارڈنگز کو ڈیلیٹ بھی کروایا. ان کے ریکارڈنگ ہم نے مناظرہ نہیں کیا، اس شخص نے ہم سے مناظرہ کیا، مگر الحمدللہ ہم نے اس کا منہ توڑ جواب دیا. ہم نے اس کو منہ توڑ، کیونکہ ہم جان دے سکتے ہیں مگر رسول اللہ کی گستاخی نہیں سن سکتے. حضور ہماری جان سے زیادہ ہمارے لیے عزیز ہے، صحابہ اکرام ہماری جان سے زیادہ ہمارے لیے عزیز ہے. ہم اس کے اندر ہم نے ان سے مناظرہ نہیں کیا، انہوں نے مناظرہ کیا اور ہم نے ان کو منہ توڑ جواب دیا. کیا آپ کو جیل بھیجا گیا ادھر؟ دیکھیے جب ہم مناظرہ ختم ہوا، مظفر بہاری اور اس کے دوسرے متوعوں کی جب ذلت ہوئی، انہوں نے جب پولیس کو ہمارے پاس بلایا، ہمارے ریکارڈنگز وغیرہ چھین لیے، فون چھین لیے، ڈیلیٹ کروائے. اس کے بعد پھر اس نے ہم کو ہمارے تعلق سے، کیونکہ وہ رسوا ہو چکا تھا تو اس نے چاہا کہ میری عزت بچے، اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے پولیس کو کہا کہ یہ جو ہے فلاں فلاں کام کرتے ہیں. 4 باتیں اس نے لکھوائی. جب ہم کو پھر وہاں سے پولیس لی اور ہم کو اپنی وہ بیٹری والی گاڑی میں بٹھا کر پولیس ہم کو پہلے مکتب میں لے گئی جو باب صدیق کے پاس ہے. وہاں پر انہوں نے ہم کو بٹھایا، انہوں نے ہم سے بات کی، لیکن وہ لوگ عربی میں گفتگو کر رہے تھے، میں ان کو انگلش اور اردو میں جواب دے رہا تھا، وہ لوگ نہیں سمجھ سکے. تو پھر انہوں نے کہا کہ مترجم کہاں ہے؟ میں نے کہا میرے پاس تو کوئی مترجم نہیں ہے. پھر وہاں سے وہ لوگ مجھے پولیس اسٹیشن لے گئے. جب پولیس اسٹیشن میں جانے کے بعد جب ہماری وہاں پر بات چیت ہوئی تو ہم کو اس بات کا پتہ چلا کہ مظفر بہاری نے اور اس کے متوع نے ہمارے اوپر 4 الزام لگائے. کتنے؟ 4 الزام لگائے، اور چاروں کے چاروں مکمل جھوٹے ضلالت بھرے الزام تھے. سب سے پہلا الزام اس نے ہم پر یہ لگایا کہ احمد نقشبندی شیعہ ہے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے جیسے ہمارے پاس پاکستانی نام کسی انسان کے ساتھ ایک ذلت کا سبب ہے، اسی طرح سعودی عرب میں لفظ شیعہ بھی لوگوں کے لیے جو ہے ذلت کا سبب ہے. وہاں کی گورنمنٹ لفظ شیعہ سے بہت نفرت کرتی ہے، کیونکہ شیعوں سے سعودی عرب کو بہت نقصان پہنچا، یہ ان کا کہنا ہے، اس لیے وہ شیعوں سے نفرت کرتی ہے. تو اس نے پہلا الزام لگایا کہ احمد نقشبندی شیعہ ہے. پھر اس نے دوسرا الزام ہم پہ یہ لگایا کہ احمد نقشبندی حرمین شریفین کے خلاف تقریریں کرتا ہے. پھر اس نے تیسرا الزام ہم پہ یہ لگایا کہ یہ مسجد نبوی اور حرمین پہ یہ نماز نہیں پڑھتا ہے، الگ سے جماعت بنا کے نماز پڑھتا ہے. چوتھا الزام اس نے یہ لگایا کہ یہ لوگ ہمارے کو جو ہے وہاں پر وہابی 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 کہہ کر یہ ہم کو جو ہے لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں. جب ہمارے مترجم آئے وہاں پر، کیونکہ مترجم آنے تک ہمارے پاس 2 گھنٹے کا وقت لگا، وہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے تک، بلکہ کیونکہ مترجم آنے کے بعد گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہماری اور پولیس کی گفتگو ہوتی رہی. جو انہوں نے الزام لگا اس کے بارے میں انہوں نے کلیئریفیکیشن جب ہم سے پوچھا ہم ان کو دینے لگے، تو یہ ہماری 3-3.5 گھنٹے کی بیٹھک پولیس اسٹیشن میں رہی. باب صدیق کے پاس ہماری آدھے گھنٹے کی بیٹھک پولیس کے ساتھ رہی. لگ بھگ 3 سے 4 گھنٹے میں پولیس کے ساتھ بیٹھا رہا. لیکن اس اثنا میں ہمارے سے جو سوال ان لوگوں نے جو الزام لگائے تھے، اس پولیس والے نے ہم سے سوال کیا، ہم اس کو پورا مکمل طور پر ہم نے اس کو جو ہے کلیئر کیا کہ آپ بتائیں کہ اگر میں شیعہ ہوتا نعوذ باللہ من ذالک تو میں آپ کے پاس حضرت ابوبکر صدیق کے ختموں میں کیوں بیٹھتا؟ کیونکہ میں صبح سے لے کے شام تک حضرت ابوبکر صدیق کے ختموں میں بیٹھے ہوا ہوں، اور میرے تقریباً 100 سے زائد ویڈیو سعودی عرب کی پولیس کو میرے دیے گئے تھے. میں نے کہا میرے یہ تو آپ کے پاس 100 سے زائد ویڈیو ہے. میں نے کہا میں ہندوستان کا وہ مقرر ہوں جس کے کم سے کم 5000 سے 10,000 بیانات یوٹیوب پر اپلوڈ ہے. آپ ایک بیان نکال کے بتا دیں جہاں کہیں میں نے صحابہ کی گستاخی کی ہو، اولیاء اللہ کی گستاخی ہو، یا اہل بیت کے تعلق سے برا کہا ہو. نعوذ باللہ من ذالک. یہ ایک جھوٹا الزام ہے. تو جب میں اس کو کلیئر کیا وہ اس کو بات سمجھ. دوسرا اس نے کہا کہ آپ جو ہے حرمین کے خلاف کیوں بولتے ہیں؟ ہم نے کہا نعوذ باللہ ہم حرمین کے خلاف کب بولتے ہیں؟ آپ بتا دیں ہمیں حرمین کے خلاف ہم نے کبھی بولا ہے؟ ہم نے کہا ہم تو حرمین سے اگر ہمارے کو نفرت ہوتی، بغض ہوتا تو ہم یہ 7ویں مرتبہ حرمین شریف کو آ رہے ہیں.
7वीं मरतबा। इससे पहले मैं 4 मरतबा अपनी फैमिली के साथ हरमैन को पहुंचा। हम लाखों रुपया लगाकर यहाँ पर खर्चा करके आते हैं, इसलिए आते हैं ताकि हमें हमारे आका से मोहब्बत है, हमें मक्के से मोहब्बत है, हमें मदीने से मोहब्बत है, हमें काबे से मोहब्बत है। तो सारे उसके इल्ज़ामात का जब मैंने वहाँ पर खुलासा दिया तो पुलिस को भी ये बात समझ में आई कि इनको जो है झूठे अंदाज में जो है यहाँ पर लाया गया। तो उसके बाद फिर जब हमारी बातचीत खत्म हो के पुलिस क्योंकि मुझसे पूछ रही थी और वो अपने पास जो है कंप्यूटर में उसको फीड कर रहे थे, जब फीड कर रहे थे लास्ट क्वेश्चन हो चुका, फाइनलाइज हो चुका था। अब जब फिर एक मरतबा पुलिस स्टेशन को मुजफ्फर